बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि गौसे आज़म और ताजुल आरिफीन के लक़ब से मशहूर हैं, आप उम्मत मुस्लिमा के अज़ीम मुसल्लह और मुहसन हैं। आप ही की जद्दोजहद के नतीजे में गुमराही के अंधेरे छट गए और हज़ारों की तादाद में लोगों ने हदायत पाई। मुसलमानों को अकायद की खराबियों और बदअमली से निजात दिलाने और दीन को सरबुलंद करने के लिए आपने जो किरदार अदा किया वो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। आपका नाम अब्दुल कादिर, जबकि आपका लक़ब मुहय्यिद्दीन है। आप रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश केलान की एक बस्ती में अमल में आई। केलान, जो कि ईरान में बहरे खज़र की जनूबी साहिल पर वाक़या है। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने इस दौर में इस दुनिया में कदम रखा जब यूरोप की ईसाई हुकूमतें मुसलमानों के इक़्तिदार को ख़त्म करने जा रही थी। खुद मुसलमानों का ये हाल था कि दीन में नई बातों को रवाज देने का चलन आम था और बेचैनी और बदअमली ने इन्हें अपने मजबूत शिकंजे में जकड़ लिया था। जब मशीयत इलाही ने ये इरादा किया कि मुसलमानों को इनका भूला हुआ सबक याद दिलाने और इन्हें फिक्री और अमली एतबार से एक बार फिर बुलंदियों पर फाइज किया जाए, तो इस सिलसिले में कुदरत ने ताजुल आरिफीन हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की सूरत में उम्मत मुसलमा को एक अजीम रहनुमा अता फरमाया। आपकी आमद की खबर हज़रत जुनैद बगदादी ने बहुत पहले दे दी थी। आप अक्सर फरमाते थे, एक फर्जंद अता फरमाया। हजरत अबू सालेहा मूसा और हजरत उम्मुल खैर फातिमा ने अपनी इस बेटी का नाम अब्दुल कादिर रखा। आप कम सिन थे कि आपके वालिद गिरामी सैयद अबू सालेहा का इंतकाल हो गया। आपके नाना जान हजरत सैयद अब्दुल्ला ने आपको अपनी सरपरस्ती में ले लिया। आप 5 बरस के हुए तो वालदा माजिदा ने जेलान के मदरसे में इन्हें दाखिल करवाया। अभी आप मदरसे में ज़ेरे तालीम थे कि आपके नाना का भी इंतकाल हो गया। चुनाचे आप और आपके छोटे भाई की परवरिश की तमाम तर जिम्मेदारी आपकी वालिदा मोहतरमा पर आ पड़ी, जिन्होंने ये फरीज़ा बड़ी मेहनत से अदा फरमाया। जब हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह 18 बरस के हुए तो आपने अपनी वालिदा मोहतरमा से इल्म के हसूल के लिए बगदाद जाने की इजाज़त मांगी। वालिदा तो दिल से चाहती थीं कि इनका बेटा इल्म की रिफ़तें पाए, लेकिन बगदाद जेलान से 400 मील दूर था और आज से तकरीबन 900 बरस पहले ज़राए आमदरफ़्त ने इतनी तरक्की न की थी कि यह सफ़र किसी मुश्किल के बगैर चंद घंटों में तरतीब पाता। इस सफर में सहराओं और बेयाबानों से भी वास्ता पड़ता था, जहां डाकुओं के टोले काफिलों की ताक में रहते थे। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद हजरत उम्मुल खैर फातिमा ने अपने प्यारे बेटे को पुरनम आंखों के साथ इजाजत दे दी। वालिद मरहूम के छोड़े हुए तरके में 80 दिनार मौजूद थे। चुनाचे हजरत उम्मुल खैर फातिमा ने 40 दिनार हजरत अब्दुल कादिर के छोटे भाई के लिए रख लिए, जबकि बकिया 40 दिनार उन्होंने हजरत अब्दुल कादिर जिलानी की कुर्ते में बगल के नीचे सिलाई कर दिए। जब आप सफर पर रवाना हुए तो वालिदा ने आपको नसीहत की कि बेटा हमेशा सच बोलना। वालिदा की इस नसीहत को अब्दुल कादिर जिलानी ने दिल में रख लिया और हजरत उम्मुल खैर फातिमा की यही नसीहत डाकुओं के एक पूरे गिरोह को राह रास्त पे लाने का सबब बनी। ये वाकया बहुत मशहूर है। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी जिस काफिले के साथ बगदाद रवाना हुए वो हमदान के मशहूर दूसरे डाकू ने भी यही सवाल किया तो फिर आपने वही जवाब दोहराया। इस बात की खबर जब डाकू के सरदार अहमद को मिली तो
اس نے عبد القادر کی تلاشی لی تو واقعی بغل کے نیچے کرتے میں سلے ہوئے 40 دینار نکل آئے۔ سردار نے پوچھا، تم نے دینار چھپانے کی کوشش کیوں نہیں کی اور سچ سچ کیوں نہ بتایا؟ آپ نے جواب دیا کہ میری والدہ محترمہ نے مجھے نصیحت کی تھی، اے بیٹے ہمیشہ سچ بولنا۔ احمد نے یہ جواب سنا تو اس کا دل لرز اٹھا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور روتے ہوئے بولا، اے لڑکے، تم نے اپنی ماں سے کہے ہوئے وعدے کا اتنا پاس رکھا اور میں اتنے برس اپنے خالق سے کیا ہوا وعدہ توڑ رہا تھا۔ پھر احمد نے تمام برے کاموں سے توبہ کی اور اس کے ساتھ دوسرے ڈاکو نے بھی برے کام سے بچنے کا عہد کیا۔ روایت ہے کہ تمام ڈاکو اس توبہ کے بعد نیک اور اچھی زندگی بسر کرنے لگے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ پہلی توبہ تھی جو گمراہ لوگوں نے میرے ہاتھ پر کی۔ 488 ہجری بمطابق 1095 اسی میں یہ قافلہ بغداد پہنچ گیا۔ بغداد اس زمانے میں عالمی اسلام کا مرکز تھا۔ علمی اور فنی اعتبار سے اس شہر کا درجہ بہت بلند تھا، جبکہ غیر اسلامی دنیا میں بھی اسے بہت عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ آپ نے بغداد پہنچ کر چند ہی دنوں میں جامعہ نظامیہ میں داخلہ لیا۔ اس وقت یہ عالم اسلام کی اعلیٰ پائے کی یونیورسٹی تھی۔ آپ نے اس دور کے علماء کرام سے علم حاصل کیا۔ اس کے علاوہ آپ نے قرآن پاک حفظ کیا۔ 8 سال تک علم کے دریاؤں سے سیراب ہونے کے بعد آپ نے تزکیہ نفس کی غرض سے عبادت و ریاضت کی طرف توجہ فرمائی۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک صرف 26 سال تھی۔ 496 ہجری سے 521 ہجری کا دور آپ نے ریاضت اور عبادت میں گزارا۔ آپ خود فرماتے ہیں، اس دوران میں شیاطین نے کئی طرح سے بہکانے کی کوشش کی، لیکن اللہ نے مجھے ان سے محفوظ رکھا۔ ایک بار میں صحرا میں تھا، میں نے دیکھا عظیم روشنی نمودار ہوئی جس میں سے ایک صورت جھلکنے لگی اور اس نے کہا، میں تیرا رب ہوں، میں نے تیرے لیے تمام حرام چیزیں حلال کر دی ہیں۔ میں نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر اسے دھتکار دیا تو وہ روشنی فوراً تاریکی سے بدل گئی اور صورت دھواں بن گئی۔ اس دھویں سے آواز آئی، اے عبد القادر، اللہ نے تم کو تمہارے علم کی وجہ سے میرے مکر سے بچا لیا۔ میں نے فوراً کہا، بے شک یہ میرے رب کا کمال ہے جس نے مجھے تمہارے مکر سے بچایا۔ یعنی شیطان یہ چاہتا تھا کہ آپ اپنے علم پر غرور کریں، لیکن رب ذوالجلال کے کرم سے اس کی یہ کوشش بھی ناکام ہوئی۔ آپ نے 25 سال ریاضت اور مجاہدے میں بسر کیے۔ پھر آپ حضرت قاضی ابو سعید مبارک کی خدمت میں حاضر ہوئے اور بیعت کر کے ان کے حلقے میں شامل ہو گئے۔ 16 شوال 521 ہجری بمطابق اکتوبر 1127 عیسوی کو آپ کو دن میں خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، جو فرما رہے تھے، اے عبد القادر، تم لوگوں کو گمراہی سے بچانے کے لیے واضح نصیحت کیوں نہیں کرتے؟ یہ خواب دیکھنا تھا کہ آپ تڑپ اٹھے، بیدار ہو کر ظہر کی نماز ادا کی اور واز کے لیے بیٹھ گئے۔ آپ کی تقریر تھی کہ بہتا ہوا دریا۔ لوگ آپ کی فصاحت و بلاغت سے بے حد متاثر ہوئے۔ ابتدا میں آپ نے اپنے شیخ ابو سعید کے مدرسے میں درس کا سلسلہ شروع کیا۔ بہت جلد آپ کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ آپ کے ارشادات سننے کے لیے ہزاروں افراد دور دور سے آتے۔ آپ ہفتے میں 3 دن وعظ فرماتے، جبکہ ان وعظوں کا سلسلہ پورے 40 سال تک جاری رہا۔ خود حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، میرے ہاتھ پر 5000 سے زیادہ عیسائی اور یہودی مسلمان ہو چکے ہیں، جبکہ 1 لاکھ سے زائد بدکار اور فاسق و فاجر لوگ توبہ کر چکے ہیں، اور یہ اللہ کا خاص انعام ہے۔ ایک بار خلیفہ نے ایک ایسے شخص کو بغداد کا قاضی بنایا جس کی ظلم سے لوگ اسے پسند نہ کرتے تھے۔ آپ کو علم ہوا تو آپ نے خلیفہ سے کہا، تم نے مسلمانوں پر ایک ایسے شخص کو حاکم بنایا ہے جو کہ ظالم ہے، تم اپنے خالق کو کیا جواب دو گے؟ یہ سن کر خلیفہ اس قدر روئے کہ ان کی داڑھی تر ہو گئی۔ انہوں نے اسی وقت قاضی کو عہدے سے ہٹایا۔ 521 ہجری میں جب آپ کی عمر 90 سال سے زیادہ ہو چکی تو آپ بیمار رہنے لگے۔ وصال سے کچھ دیر پہلے انہوں نے اپنے صاحبزادہ شیخ عبد الوہاب کی خواہش پر انہیں کچھ نصیحتیں کی۔ پھر آپ نے نماز عشاء ادا کی، دیر تک سجدہ ریز رہے اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں مانگتے رہے اور فرماتے رہے، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بخش دے، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر رحم فرما۔ پھر اپنے بستر پر لیٹ گئے اور چند کلمات ارشاد فرما کر آپ کی زبان مبارکہ سے 3 مرتبہ اللہ کا نام نکلا،
फिर आपकी आवाज़ पस्त हो गई और यूं रबीउल आखिर 521 हिजरी मुताबिक 13 फरवरी 1166 ईस्वी को सफर आखिरत पर रवाना हुए। आपके वसाल की खबर फैली तो लोग रोते हुए बेताबी के साथ आपकी क़यामगाह की तरफ दौड़े। आपके जनाजे और तदफीन में हजारों लोगों ने शिरकत की। आपको बगदाद में सुपुर्द खाक किया गया। बाद 941 हिजरी मुताबिक 1535 ईस्वी उस्मानी फरमा रवा सुल्तान सुलेमान अव्वल ने आपके मज़ार पर खूबसूरत गुंबद तामीर करवाया। आपके मकबरे की जियारत करने के लिए मुसलमान आज भी बगदाद का रुख करते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। अल्लाह हाफिज।